पाकिस्तान जो करतारपुर साहब का लांघा खोल के ये पैगाम देता है कि हम इंक्लूसिविटी पे बिलीव रखते हैं, हम डिग्निटी पे बिलीव करते हैं, हम फ्रीडम ऑफ रिलीजन पे बिलीव रखते हैं, लेकिन भारत 7 मई को एक तरफ 6 और 7 मई की शब पाकिस्तान पे हमला करता है, पाकिस्तान के मासूम शहरियों को निशाना बनाता है, पाकिस्तान की मजहबी इबादतगाहों को निशाना बनाता है, और तो और ननकाना सबको निशाना बनाता है, और फिर 7 मई को करतारपुर साहब बंद कर दिया जाता है। जबकि पाकिस्तान बार बार एक बात कर रहा है कि हम अपने सिख बहन भाइयों का ना तो वीज़ा कैंसिल कर रहे हैं, बल्कि जिन दिनों भारत ने पाकिस्तानियों का वीज़ा कैंसिल किया, उनको निकाला अपने मुल्क से, पाकिस्तान ने कहा कि हम सिख बहन भाइयों को वेलकम करते हैं कि पाकिस्तान तशरीफ़ लाएँ। 9 जून को मैं और मेरे साथ एडिशनल सेक्रेटरी साहब हम वाघा बॉर्डर पे जाते हैं कि हमारे वो जो बहन भाई जो पाकिस्तान तशरीफ़ लाना चाहते हैं, गुरु अर्जन देव जी महाराज का शहीदी पुरब मनाने के लिए हम उनको रिसीव करेंगे, लेकिन उनको आने नहीं दिया जाता। और आप मीडिया के दोस्त बखूबी वाकिफ़ हैं, आप दिन रात एक करते हैं। जब हमारे भारतीय बहन भाई पाकिस्तान तशरीफ़ लाते हैं तो उनके अंदर एक डर और खौफ डाल के भेजा जाता है कि पाकिस्तान के अंदर अदम तहफ़्फ़ुज़ है, पाकिस्तान के अंदर सिख महफूज नहीं है, पाकिस्तान के अंदर सिखों की इबादत गाहें महफूज नहीं है, और वो ये डर और खौफ लेके पाकिस्तान की सरहद अबूर करके पाकिस्तान आते हैं। लेकिन फिर आपने देखा और आपने उनको कवर किया है कि वो जो मोहब्बत, प्यार और यहाँ से अमन का पैगाम लेके जाते हैं, तो आपने 20 अप्रैल को देखा था कि उनकी आंखों में आंसू थे। ये सारे मीडिया चैनल्स ने उनके जो रिकॉर्ड थे, जो उनको अपने कैमरे की आंख में उनको नोट किया, कैमरे की आंख में उनको आपने हमेशा के लिए अपने पास फिल्म बंद कर लिया, उनकी आवाज़ को आपने अपने पास महफूज कर लिया, जो जाते हुए कह के गए थे कि पाकिस्तान की धरती अमन की धरती है, ये पाकिस्तान की धरती मोहब्बत की धरती है। इस पाकिस्तान का अमन का पैगाम लेकर ये प्रसाद हम जाके भारत में तकसीम करेंगे, अपने भारत में रहने वाले शहरियों को बताएंगे कि किस तरह पाकिस्तान के अंदर रहने वाला सिख इज़्ज़त के साथ, शान के साथ रहता, और किस तरह पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान की हुकूमत और पाकिस्तान की अवाम उनको तहफ़्फ़ुज़ देती है। सो आज हमारी प्रबंधक कमेटी ने भारत के इस फैसले को ना सिर्फ उसकी पुरज़ोर मज़म्मत की है, बल्कि हमने आज ये फ़ैसला किया है कि हम एक जो रेजोल्यूशन पास करने जा रहे हैं, चेयरमैन साहब और एडिशनल सेक्रेटरी साहब वो हमारी रेजोल्यूशन थ्रू फॉरेन ऑफिस भारत तक वो हमारा पैगाम पहुँचाएँगे कि पाकिस्तान के अंदर बसने वाली हमारी सिख कौम, पाकिस्तान के अंदर बसने वाला मुसलमान भाईचारा, पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी, इवैक्यूएट ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड, सब इस बात पे मुत्तफ़िक हैं, और सबसे बढ़ के रियासत पाकिस्तान इस बात पे मुत्तफ़िक है कि हमारे सिख बहन भाइयों जो पाकिस्तान आने से रोका जा रहा है, ना सिर्फ हम उनकी मज़म्मत करते हैं बल्कि ये मुतालबा करते हैं कि हमारे भारतीय सिख बहन भाइयों को पाकिस्तान आने की इजाज़त दी जाए। पाकिस्तान में उनके लिए यहाँ पे फुल प्रूफ सिक्योरिटी के इंतजाम किए गए हैं, उनके लिए रिहाइश का बंदोबस्त किया गया है, उनके लिए लंगर का इंतज़ाम किया गया है। मेरे महकमा पंजाब का जो सेहत का महकमा है वो उनके साथ ट्रैवल करेगा, मेरे महकमा पंजाब की पुलिस उनके साथ ट्रैवल करेगी, उनको सिक्योरिटी देगी। मेरे महकमा पंजाब के जो साफ़ सुथरा पंजाब वाले जितने वर्कर्स हैं उनके आने से पहले भरपूर सफाई की मुहिम चलाएंगे, ताकि हमारे जो बहन भाई पाकिस्तान तशरीफ़ ला रहे हैं उनको यहाँ पे बिल्कुल ऐसा फील हो कि जैसे घर में है। चीफ मिनिस्टर पंजाब की पूरी कैबिनेट, चीफ मिनिस्टर पंजाब की पूरी मशीनरी उनको लुक आफ्टर करेगी। वज़ीर आज़म पाकिस्तान, मिनिस्ट्री ऑफ रिलीजियस अफेयर्स, फेडरल मिनिस्टर जनाब सरदार मोहम्मद यूसुफ साहब, उनकी पूरी टीम, हमारे फेडरल सेक्रेटरी, हमारे चेयरमैन इवैक्यूएट ट्रस्ट प्रॉपर्टी बोर्ड, एडिशनल सेक्रेटरी श्राइन्स और पूरा महकमा औकाफ एंड पाकिस्तान सिख गुरुद्वारा प्रबंधक कमेटी अपने आने वाली सिख संगत को अपनी पलकों पर बिठाएगी और उनको ये एहसास दिलाएगी कि पाकिस्तान ना सिर्फ उनका दूसरा घर है, बल्कि इस पाकिस्तान के अंदर वो महफूज हैं, पाकिस्तान के अंदर उनकी इबादत गाहें महफूज हैं। तो हमारा ये मुतालबा, मैं चेयरमैन साहब से भी गुजारिश करूँगा, एडिशनल सेक्रेटरी साहब से, ख़ासकर आप मीडिया के दोस्तों से, हमारी ये आवाज़ दुनिया तक पहुँचनी चाहिए। क्योंकि अगर आज भारत पाकिस्तान के लिए आने के लिए इजाज़त नहीं देता अपने यात्रियों को और वो गेट नहीं खोलता, तो ना सिर्फ हमारे भारतीय शहरी
اس یاترا سے محروم ہوں گے، بلکہ ہمارے وہ بہن بھائی جو دنیا بھر سے بھارت اس وقت موجود ہیں، جو بھارت آتے ہیں تو وہ صرف بھارت کی یاترا نہیں کرتے بلکہ پاکستان کی یاترا کے لیے بھی آنا چاہتے ہیں، وہ بھی اس سے محروم ہو جائیں گے، کیونکہ بھارت ان کو بھی پاکستان آنے کی اجازت نہیں دے گا کہ وہ واگا بارڈر سے پاکستان آ سکیں۔ اسی طرح پرسوں 22 سپٹمبر ہے، 22 سپٹمبر گرو نانک دیو جی کا جوتی جوت پرب ہے، جس کو آپ ہمارے مسلمان بہن بھائی عرس کہتے ہیں۔ ہم تمام پاکستان کی سکھ سنگت، پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی بڑے ہی بھرپور طریقے سے اس دن کو سیلیبریٹ کرنے جا رہی ہے۔ کل شام کو جو ہماری روایت ہے، ہم نگر کیرتن گردوارہ کرتارپور صاحب سے لے کے زیرو لائن پہ لے کے جائیں گے، اور یہ وہی زیرو لائن ہے جو پچھلے دنوں بھارت، جس کو ہم بار بار دو ہاتھ جوڑ کے یہ کہتے ہوتے تھے، اپیل کرتے تھے کہ ہمیں 2500 یاتری کرتارپور صاحب بھیجو۔ مودی صاحب، ہم آپ سے 2500 یاتری مانگتے تھے، اور ظلم کی انتہا کہ آپ نے 2.5 لاکھ کیوسک پانی رات کے اندھیرے میں چھوڑا، جو جا کے 8 سے 10 فٹ گردوارہ کرتارپور صاحب کے اندر رک گیا۔ یہ آج دنیا بھر کے سکھ کو دیکھنا ہوگا کہ ایک طرف پاکستان کی ریاست، پاکستان کی حکومت، پاکستان کی وزیر اعلیٰ، پاکستان کا وزیر اعظم، ہماری فوج کے سپاہ سالار جنرل عاصم منیر صاحب، جنہوں نے 24 گھنٹے کے اندر اس کرتارپور صاحب سے پانی نکلوا دیا۔ نہ صرف پانی نکلوایا، وزیر اعلیٰ اور وزیر اعظم سنگت سے ملنے کے لیے گئے۔ سپاہ سالار فیلڈ مارشل صاحب خود کرتارپور صاحب آئے اور وہاں پہ ہماری پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی کے ساتھ بیٹھے، ہماری جو سکھ سنگت ہے اس کے ساتھ بیٹھے، اور انہوں نے کہا کہ ہم سب ایک ہیں، آپ اس پاکستان کا برابر کا حصہ ہیں، اور محبت کا پیغام دیا۔ دوسری طرف مودی سرکار ہے، وہ کرتارپور صاحب لنگا، جس کے لیے سکھ نے 77 سال ارداس کی، دعائیں کی، نہ صرف اس کرتارپور صاحب کے لانگے کو 7 تاریخ سے بند کر کے سکھوں کو محروم رکھا ہے، بلکہ 2.5 لاکھ کیوسک پانی چھوڑ کے جو اس کے اندر لنگر پکتا تھا، 4 دن وہاں پہ لنگر نہیں بنا، 4 دن وہاں پہ پاٹ صاحب نہیں ہوا۔ جہاں جس گردوارہ صاحب میں گرو نانک صاحب کے وہ مزار صاحب، جہاں پہ مسلمان بہن بھائی اپنے عقیدے کے تحت جا کے سورت فاتحہ پڑھتے ہیں، دعا مانگتے ہیں، جہاں پہ سکھ اور نانک نام لیوا جا کے اپنا پاٹ پوجا کرتا ہے، جہاں پہ آپ جا کے چراغ جلاتے ہیں اور ہم جا کے وہاں پہ جوت جلاتے ہیں، 4 دن وہاں پہ چراغ بجھا رہا۔ آج یہ دنیا بھر کے سکھ کو دیکھنا ہوگا کہ کس طریقے سے جو مودی سرکار ہے وہ نہ صرف ٹارگٹ کر رہی ہے ہمارے گردوارہ کرتارپور صاحب کو، بلکہ آج سنگت کو بھی وہاں سے آنے سے روک رہی ہے۔ تو میں ایک دو پھر پاکستان سکھ گردوارہ پربندھک کمیٹی یہ اپیل بھی کرتی ہے اور یہ مطالبہ کرتی ہے کہ ہمارے وہ تمام سکھ بہن بھائی جو پاکستان تشریف لانا چاہتے ہیں گرو نانک دیو جی کے جنم دن پہ، جو کہ 5 نومبر کو ہم بھرپور طریقے سے منائیں گے، اس میں ہماری نانک نام لیوا سنگتیں سندھ سے، اس میں ہماری سنگت پشاور سے، KPK سے، اس میں ہماری سنگت کوئٹہ سے، اس میں ہماری سنگت پنجاب کے مختلف علاقوں سے، اور دنیا بھر کا ڈائسپورا، جن کے اندر انہوں نے اتنا نیگیٹو پروپیگنڈا کیا۔ بھارتی میڈیا جس طریقے سے پاکستان کو سنگل آؤٹ کرتا ہے، آئسولیٹ کرتا ہے، پاکستان کے لیے ویلاگرز ہائر کرتا ہے، پاکستان کے خلاف ایک پورا نیریٹو بلڈ کرتا ہے، پاکستان کے خلاف انفلوئنسرز، یوٹیوبرز ہائر کرتا ہے، PR فرمز انگیج کرتا ہے کہ کسی طریقے سے دنیا بھر کے سکھ کو پاکستان سے دور کر سکے۔ لیکن مودی صاحب اس وقت بھی 9 جتھے پاکستان کے اندر سکھ ڈائسپورا کے موجود ہیں، وہ آپ کی اس پالیسی کو ڈس اون کرتے ہیں۔ مودی صاحب، آپ کی وہ جو نفرت کی آگ ہے وہ اس کے ساتھ نہیں کھڑے، وہ پاکستان کے محبت امن کے پیغام کے ساتھ کھڑے۔ آج بھی ہمارے پاس 9 جتھے جو اس وقت UK سے تشریف لائے ہیں، کینیڈا سے تشریف لائے ہیں، وہ آج بھی پاکستان کی دھرتی پہ موجود ہے، آج بھی وہ پاکستان آ کے سجدہ کرتے ہیں، متھا ٹیکتے ہیں۔ تو ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ ہماری جو سکھ سنگت بھارت سے پاکستان تشریف لانا چاہتی ہے، ان کو اجازت دی جائے، وہ آئیں، اپنی مذہبی رسومات ادا کریں، پاکستان کا محبت کا پیغام یہاں سے لے کے جائیں، پاکستان کی عوام جو امن کی بات کرتی ہے ہمارا وہ پیغام لے کے جائیں، اور دنیا کو یہ بتائیں کہ پاکستان صرف یہ کہتا نہیں ہے کہ اقلیت ہمارے سر کا تاج ہے، بلکہ پاکستان یہ پریکٹیکلی کر کے دکھاتا ہے۔